बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुम बिल इबाद या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी। हमने इल्मुन नहव का आगाज़ किया था और ये आज हमारा गालिबन चौथा सबक है। तो हमने कहा था हरूफ की शक्ल में मुंह से जो आवाज़ निकलती है उसे लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ की दो किस्में थी, मौजू मुहम्मल, मौजू बामाना, मुहम्मल बेमाना। फिर मौजू की दो किस्में हैं, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद जो एक माना बताए, एक लफ्ज़ हो एक माना बताए, और इसका दूसरा नाम कलिमा भी है। मुरक्कब के बारे में आपको बताया कि जो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज से मिल के बनता है उसे मुरक्कब कहते हैं। फिर कलिमा की हमने तीन किस्में पढ़ी थी, इसम, फ़िल, हर्फ। इसम, फ़िल, हर्फ के बारे में मैंने आपको बताया था कि फ़ारसी ज़ुबान में इन्हें सेह अक़साम कहते हैं, सेह अक़साम कहते हैं। इसम की तारीफ़ आपको बताई कि वो लफ्ज़ है या वो कलिमा है जो अपना माना बताने में किसी दूसरे का मोहताज नहीं होता और इसमें तीनों ज़मानों में से कोई ज़माना भी नहीं पाया जाता। ठीक है? अब ये जगह का नाम भी हो सकता है, बंदे का नाम भी हो सकता है, किसी चीज़ का भी नाम हो सकता है। ठीक है? कलम हो गया, मक्का हो गया, अहमद हो गया, ये सब अस्मा है। फ़िल वो कलिमा है जो अपना माना बताने में किसी दूसरे लफ्ज़ या कलिमे का मोहताज नहीं होता और इसमें तीनों ज़मानों में से कोई एक ज़माना भी पाया जाता है, या माज़ी होगा, या हाल, या फ्यूचर, मुस्तक़बिल। हर्फ के बारे में मैंने आपको बताया कि जो अपना माना बताने में इसम या फ़िल का मोहताज होता है, खुद अपना माना नहीं बता सकता। ठीक है? फिर इसम, फ़िल और हर्फ की अलामात आपको बताई थी। उम्मीद करता हूँ वो आप सब ने याद किए होंगे। अगर याद नहीं किए तो अब भी वक्त है ज़ुबानी अज़बर याद कर लें। तो मैंने आपको बताया था कि नहव में ज़्यादातर हम इसम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इसम की तकरीबन हमारे पास बुनियादी तौर पे 6 तक़सीमात है। बुनियादी तौर पे इसम की कितनी तक़सीमात है? 6 तक़सीमात है, आपके सामने है। तो पहली तक़सीम को हमने पढ़ा था। पहली तक़सीम बेएतबार तअय्युन व अदम तअय्युन है। इसम की पहली तक़सीम बेएतबार तअय्युन व अदम तअय्युन के है। तो बेएतबार तअय्युन व अदम तअय्युन इसम की दो किस्में हैं, मारिफा और नकरा। बेएतबार तअय्युन व अदम तअय्युन इसम की कितनी किस्में हैं? दो किस्में हैं, मारिफा और नकीरा। बताया था मारिफा ख़ास चीज़ को कहेंगे, नकीरा आम चीज़ को कहेंगे। या दूसरे अंदाज में आप तारीफ़ करें कि किसी मुतय्यन चीज़ पे कोई इसम जब दलालत करेगा वो मारिफा कहलाएगा, गैर मुतय्यन चीज़ पे दलालत करेगा तो वो नकीरा कहलाएगा। मारिफा की आपको 7 किस्में बताई थी। इसमें ज़माइर, ज़माइर, आलम, इल्म नहीं आलम, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, मुअर्रफ बिल्लाम, मुअर्रफ ब मुज़ाफ या मुअर्रफ ब इज़ाफ़त, और मारिफा, मारिफा ब मुज़ाफ और मारिफा ब निदा। तो अब हमने ज़माइर के बारे में पढ़ना था। अब हमने क्या करना था? ज़माइर के बारे में पढ़ना था। यहाँ तक बात समझ आ गई सबको? अब हमने जाना है, ज़माइर के बारे में पढ़ना है। ज़माइर के बारे में ज़मीर जो है, जिसको इंग्लिश में गालिबन प्रोनाउन बोलते हैं, तो वो इसम होता है जो मुतकल्लिम, हाज़िर या गायब की जगह बोला जाता है। जो आदमी की जगह बोला जाए उसे ज़मीर कहते हैं। इंसान की जगह जिसको इस्तेमाल किया जाए उसे ज़मीर कहते हैं। यानी जिससे मुतकल्लिम, हाज़िर या गायब समझ में आ जाए उसे क्या कहते हैं? ज़मीर कहते हैं। अना, अंत, हुआ। ठीक है? अना, अंत, हुआ।
اب ضمیر کی دو قسمیں ہیں ابتدائی طور پہ. ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں؟ ضمیر کی دو قسمیں ہیں ابتدائی طور پہ. نمبر ایک ضمیر متصل، اور نمبر دو ضمیر منفصل. ابتدائی طور پہ ضمیر کی کتنی قسمیں بنتی ہے؟ دو قسمیں بنتی ہے، ضمیر متصل اور ضمیر منفصل. ضمیر متصل اور منفصل. متصل کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا. ملا ہوا ہونا. متصل کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ملا ہوا ہونا. آپ نے پہلے بھی پڑھا ہے، کافی جگہوں پہ آپ نے متصل منفصل پڑھا ہوگا، تجوید میں بھی پڑھا ہوگا. اور منفصل کا معنی ہوتا ہے جدا ہونا. منفصل کا معنی ہوتا ہے جدا ہونا. متصل کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا، منفصل کا معنی ہوتا ہے جدا ہونا، یعنی الگ ہونا. اب کس سے ملا ہوا ہونا اور کس سے جدا ہونا، اس کی وضاحت کریں گے کہ وہ ضمیر جو اپنے عامل سے ملی ہوئی ہو، وہ ضمیر جو اپنے عامل سے، عمل کرنے والے سے ملی ہوئی ہو اور کلام کی ابتدا میں، شروع میں نہ آ سکے. وہ ضمیر جو اپنے عامل سے ملی ہوئی ہو، وہ ضمیر جو اپنے عامل سے ملی ہوئی ہو اور کلام کی ابتدا میں، آغاز میں نہ آ سکی، اسے کیا کہتے ہیں؟ ضمیر متصل. جیسے ضربت. ضربت، ضرب تو آپ دیکھ رہے ہیں. اب یہاں پہ آپ کو تا پیشتو، تا کے اوپر جو پیش ہے، ضربت میں نے مارا. ضربت میں نے مارا. اب یہاں پہ تا کے اوپر جو پیش ہے ضربت، ضربت تا کے اوپر جو پیش ہے، یہ ضمیر متصل ہے. اس کا عامل ضرب ہے، فعل ہے، اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے. ابھی جو ہم نے ماضی میں مختلف ضمیریں پڑھی، نصرا، نصرو، نصرت، نصرتا، نصرنا، یہ سب جو ہے ضمیر متصل ہے. یہ سب کیا ہے؟ ضمیر متصل ہے. ضمیر متصل ہے. اور ضمیر منفصل سے مراد جو اپنے عامل سے جدا ہو، جو اپنے عامل سے کیا ہو؟ جدا ہو، الگ ہو، ملی ہوئی نہ ہو، اور کلام کی ابتدا میں بھی آ سکے. کلام کی ابتدا میں بھی آ سکے. کلام کی ابتدا میں بھی آ سکے. ٹھیک ہے. جیسے یہاں پہ ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہن، انت، انتما، انتم، انت، انتما، انتن، انا، نحن. ضمیر منفصل کی سمجھ آئی کہ وہ ضمیر جو اپنے عامل سے جدا ہو اور کلام کی ابتدا میں اور کلام کے آغاز میں بھی آ سکے. جیسے انا محمد، میں محمد ہوں. ٹھیک ہے. اب انا جو ضمیر ہے، یہ کلام کی ابتدا میں بھی آ رہی ہے اور اپنے عامل سے جدا بھی ہے، الگ ہے. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ضمیر منفصل. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ضمیر منفصل کہیں گے. ٹھیک ہے. اب یہ ضمیر جو دو قسموں پہ مشتمل ہے، متصل اور منفصل، تو اس میں جو متصل ہے اس کی بھی تین قسمیں بنتی ہے. ضمیر متصل کی تین قسمیں بنتی ہے. ضمیر متصل کی کتنی قسمیں بنتی ہے؟ تین قسمیں بنتی ہے. یہ ضمیر متصل آ جائے گا ساتھ میں. متصل جو ہے یہ لفظ آخر تک آئے گا. متصل کا لفظ، ضمیر متصل، یہ لفظ آخر تک آتا رہے گا.
मरफू मुत्तसिल, मरफू मुत्तसिल। नंबर 2 मंसूब मुत्तसिल। नंबर 3 मजरूर मुत्तसिल। अभी फिल वक्त जो है नाम जो है याद रखें, अभी फिल वक्त नामों की तरफ तवज्जो दें, मफहूम वगैरह समझ आ जाएगा, मफहूम के हवाले से परेशान ना हो, ठीक है। तो ज़मीर मुत्तसिल जो है, जो मिली हुई होती है, उसकी 3 किस्में है, मरफू मुत्तसिल, मंसूब मुत्तसिल, मजरूर मुत्तसिल। मरफू मुत्तसिल, मंसूब मुत्तसिल और मजरूर मुत्तसिल, ठीक है। और मंसूब की दो, मुनफसिल की 2 किस्में हैं सिर्फ। मुनफसिल की क्या है, सिर्फ 2 किस्में हैं, मरफू मुनफसिल और मंसूब मुनफसिल। मंसूब मुनफसिल, बस ये नाम आपने याद रखने हैं फिल वक्त। ज़मीर मुत्तसिल की तारीफ याद रखनी है और ज़मीर मुनफसिल की तारीफ दोबारा मैं बता देता हूं। ज़मीर मुत्तसिल यानी मिला हुआ होना, मिली हुई ज़मीर, आमिल के साथ या अपनी फेल के साथ मिली हुई जो ज़मीर होती है और कलाम के शुरू में इब्तिदा में ना आती हो, उसे ज़मीर मुत्तसिल कहते हैं। जैसे ज़रबतु में था पिश्तु, ठीक है। इसी तरह ज़मीर मुनफसिल, मुनफसिल का माना होता है जुदा होना, जो अपने आमिल या अपने फेल से जुदा होती है और कलाम की इब्तिदा में भी आती है। जैसे अना मुहम्मद, अना मुहम्मद, तो उसको हम क्या कहेंगे, ज़मीर मुनफसिल। तो फिर ज़मीर मुत्तसिल की 3 किस्में बनी, मरफू मुत्तसिल, मंसूब मुत्तसिल, मजरूर मुत्तसिल। और ज़मीर मुनफसिल की 2 किस्में बनी, मरफू मुनफसिल और मंसूब मुनफसिल। अब इसकी वजाहत इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कल। अभी सिर्फ नाम आपने याद रखने हैं। अब आपने क्या करने हैं, सिर्फ नाम याद रखने हैं। आपने क्या करना है, सिर्फ नाम जो है वो याद रखना है। अब यहाँ पे जिस तरह माजी की हमने गर्दान पढ़ी है, इसी तरह ज़मीर की भी गर्दान है, वो भी इंतहाई आसान है, ठीक है। अभी देखें, हुआ, हुआ ये वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर है, वो एक मर्द, हुआ वो एक मर्द, हुमा, हुमा वो 2 मर्द, हुम वो सब मर्द। तो ये वाहिद मुज़क्कर गायब की हुआ ज़मीर है, वाहिद तस्निया गायब की, तस्निया मुज़क्कर गायब की हुमा है, जमा मुज़क्कर गायब की हुम है। हुआ वो एक मर्द, हुमा वो 2 मर्द, हुम वो सब मर्द। हिया वाहिद मुअन्नस गायब की है, वो एक औरत, हुमा वो 2 औरत है। अब यहाँ पे देख लिया, ये हुमा जो है मुज़क्कर, तस्निया मुज़क्कर गायब के लिए भी इस्तेमाल होता है, तस्निया मुअन्नस गायब के लिए, दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। वो 2 औरतें, हुन्ना वो सब औरतें, हुन्ना वो सब औरतें। तो ये गायब की ज़मीरें हो गई 6, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, ठीक है। अब हाजिर की तरफ आ जाए, अंता आप एक मर्द, अंतुमा आप 2 मर्द, अंतुम आप सब मर्द, अंती आप एक औरत, यहाँ पे ती के नीचे जेर है, आप एक औरत, अंतुमा आप 2 औरतें, अंतुन्ना आप सब औरतें। मुतकल्लिम की है अना मैं, नहनु हम। तो ये जमीरें आपने याद करनी है, ये जमीरें आपने क्या करनी है, याद करनी है। हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंत अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु अना नहनु। ये आपको नजर आ रही होगी सामने, ठीक है। ये जमीरें आपने याद करनी है। अब इसी मिसाल एक ले लेते हैं साथ में, ठीक है, इसको जुमले में इस्तेमाल कर लेते हैं। मिसाल जो है
مثال میں نے دی ہے یہاں پہ مسلمن کی، مثال کس کی دی ہے؟ مسلمن کی. ہوا مسلمن، وہ ایک مسلمان ہے. ہما مسلمانی، وہ دو مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہے. ہی مسلمتن، وہ ایک مسلمان عورت ہے. ہما مسلمتانی، وہ دو مسلمان عورتیں ہیں. ہن مسلماتن، وہ سب مسلمان عورتیں ہیں. انت مسلمن، آپ مسلمان ہو. انتما مسلمانی، آپ دو مسلمان ہو. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہو. انتی مسلمتن، آپ ایک مسلمان ہو، آپ ایک عورت مسلمان ہو. انتما مسلمتانی، آپ دو عورتیں مسلمان ہو. انتن مسلماتن، آپ سب عورتیں مسلمان ہو. انا مسلمن، میں مسلمان ہوں. نحن مسلمون، ہم مسلمان ہیں. ہم مسلمان. اب یہ دیکھیں آپ پورا جملہ بن گیا. ہوا ہما ہم، ہی ہما ہن، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحن. اسی طرح ازبر آپ نے یاد کرنی ہے. اب یہاں پہ مسلمن کی جگہ حافظن بھی لگا سکتے ہیں. ہوا حافظن، یا عالم بھی لگا سکتے. ہوا عالم. ہما حافظانی یا ہما عالمانی. ہم عالمون یا ہم حافظون. ہی عالمتن یا ہی حافظتن. ہما حافظتانی یا ہما عالمتانی. ہن عالمات یا ہن حافظات. انت عالم یا انت حافظ. انتما عالمان یا انتما حافظان. انتم عالمون یا انتم حافظون. انت عالمة یا انت حافظة. انتما عالمتان یا انتما حافظتان. انتما عالمات یا انتن عالمات یا انتن حافظات. انا عالم یا انا حافظ. نحن عالمون یا نحن حافظون. ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ضمیر یاد رکھنی ہے. یہ ضمیر جو ہے اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. ضمیر کیا کرنا ہے؟ آپ نے یاد کرنا ہے. اس کا نام بھی بتا دیتا ہوں آپ کو کہ تاکہ نام بھی یاد ہو جائے. یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے. مرفوع بھی ہے، منفصل بھی ہے. جدا ہے، فعل سے اپنے عامل سے جدا ہے. مرفوع منفصل ہے. مرفوع منفصل ہے. اور آپ نے جو ماضی کی گردان پڑھی ہے، ماضی کی گردان ابھی میں نے آپ کو پڑھائی نا، نصرہ، وہ جو ہے مرفوع متصل ہے. مرفوع متصل ہے. مرفوع متصل ہے. یہ ماضی کی گردان کی طرف جاتی ہیں. بس اس میں صرف یہاں پہ ہوا ہے. باقی یہاں پہ نصرہ میں الف ہے، نصرو میں واو ہے. ٹھیک ہے؟ نصرتا میں تا الف تا ہے. نصرتا میں کیا ہے؟ تا الف تا ہے. نصرت میں یہ جو ریڈ لائن یہ سرخ کلر میں لکھے وہ یہ ساری ضمیریں ہیں. تا کے اوپر زبر ہے، تا الف تا ہے. نصرن میں نون زبرنا ہے. نصرت میں تا زبرتا ہے. نصرت میں تا زیرتی ہے. یہ فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہے. یہ فعل کے ساتھ کیا ہے؟ ملی ہوئی ہے. فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہے، جدا نہیں ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضمیر مرفوع متصل. بس صرف جو واحد مذکر غائب ہے اس میں ہوا ضمیر نکالیں گے، باقی سب کی موجود ہے، سامنے ہے. ٹھیک ہے؟ جو سرخ کلر کی ہے وہ ضمیر مرفوع متصل کی ہے. جو ابھی اوپر ہم نے پڑھی ہے وہ ضمیر مرفوع منفصل ہے. مرفوع منفصل ہے. ٹھیک ہے؟ باقی جو ضمیریں ہیں منصوب متصل، مجرور متصل، اسی طرح منصوب منفصل، یہ انشاءاللہ ہم پڑھ لیں گے. یہ ہم کیا کر لیں گے؟ پڑھ لیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے قوت فہم میں اضافہ فرمائے، برکت عطا فرمائے، قوت حافظہ میں بھی برکت عطا فرمائے. تو آج آپ لوگوں کا ہوم ورک یہ ہے، ایک تو آپ نے یہ یاد کرنا ہے، سبق جو ہے دونوں کا، صرف کا بھی اور نحو کا یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ اور صرف کا ہوم ورک دے دیا کہ کچھ گردانیں دی ہے، وہ گردانوں کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے. اور نحو کے بارے میں ایک تو یہ ضمیریں یاد کرنی ہے آپ نے.
اور قرآن مجید میں سورۃ البقرہ پہلا رکوع، سورۃ البقرہ پہلا رکوع اس کی تلاوت کرنی ہے آپ نے، اور اس میں اسم فعل حرف کو ڈھونڈنا ہے، کون سی علامت اس میں پائی جا رہی ہے، معرفہ نکرہ کو ڈھونڈنا ہے، اور اگر کوئی ضمیر آپ کو نظر آتی ہے اس کو بھی آپ نے سرکل کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ کل پھر میں انشاءاللہ کوشش کروں گا سبق کے شروع ہی میں سورہ بقرہ جو پہلا رکوع ہے وہ میں سبق کے آغاز میں شروع میں پڑھا بھی دوں گا کہ یہ اسم ہے، یہ فعل ہے، یہ حرف ہے، تو آپ کی جو غلطیاں وغیرہ ہوں گی ہوم ورک میں وہ آپ کو معلوم ہو جائیں گی، پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم سبق کا آغاز کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اور کل انشاءاللہ ہماری کلاس 5 بجے ہی ہوگی۔